बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ आप सब लोगों को जो इबादत रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन देख रहे हैं, और जिन लोगों ने अभी भी वीनस टीवी ऑन किया है उन सब को अस्सलाम वालेकुम। और गुफ्तगू हो रही है, आखिरी अशरा है, और इस अशरे को हम जो सोचते हैं, जो कहते हैं, और ये वो अशरा है जो हमें जहन्नम की आग से बचाता है। लेकिन ऐसे कौन सी खताएं, कौन से गुनाह हैं, या हम कैसे महफूज रह सकते हैं इस जहन्नम की आग से? तो मुफ्ती कुदरतुल्लाह कादरी साहब मौजूद हैं, हम उनके पास दोबारा चलते हैं और गुफ्तगू वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से मुनक़ता हुई थी। जी मुफ्ती साहब, आप बता रहे थे कि हश्र में, या वो जो बताया था कि जूते, सिर्फ इसकी छोटी सी जहन्नम की एक छोटी सी तकलीफ भी हम नहीं उठा सकते। वो कौन सी है कि सिर्फ हमें गर्म आग के जूते पहनाएंगे और वो हमारे कानों से जो है ना वो आग निकालेंगे। बिल्कुल, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि जैसे आपने पूछा था कि लोग जो है इस दौर में भी जो है वो गुनाह से बाज नहीं आते और रब की नाफरमानी से बाज नहीं आते, और उनको इस बात का खौफ नहीं है कि उन्होंने रब के सामने खड़ा होना है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी वाज़ेह अंदाज में जो है वो इस बात की ताकीद की है और इस बात की वजाहत फरमाई है कि एक न एक दिन तुम्हें मेरे पास जो है वो सुम्मा इलैना तुरजऊन, कि फिर तुम्हें मेरे सामने जो है वो लौटाया जाएगा, मेरे सामने खड़े किया जाओगे, फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि जो है वो तुम क्या क्या किया करते थे। अल्लाह ताला ने हर चीज़ को कुरान में वाज़ेह अंदाज में बयान किया, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो है वो अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद भी अपने ग़ुलामों को दिलाई है और उसके अजाब से भी डराया, और क़यामत की में हशर के दिन की सख्तियों से भी उनको आगाह किया है, ताकि किसी तरीके से मेरे जो उम्मती हैं वो अपने गुनाहों से बाज आ जाएं, रब की नाफरमानी से बाज आ जाएं, और रब की दहलीज पे हाजिर होकर सिद्क़ के दिल से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और रब के जो है वो फरमाबरदार बंदे बन जाएं। क़यामत के दिन की सख्ती का तो ये आलम है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबी में दाखिल हुए और हज़रत काब अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबा से गुफ्तगू फरमा रहे थे, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया कि काब अहबार कोई डराने वाली बात हमें बताइए। तो हज़रत काब अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया, ए उमर, अल्लाह की ज़ात की कसम है, अल्लाह ताला के कुछ ऐसे फरिश्ते हैं कि जब से अल्लाह ने उनको पैदा किया है, कायनात बनी है, वो क़याम की हालत में अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं, और कुछ ऐसे फरिश्ते हैं कि जब से कायनात बनी है वो सजदे में पड़े हैं, अल्लाह की हमद बयान कर रहे हैं, और क़यामत तक यही कैफियत रहेगी। और फरमाया जब क़यामत के दिन सूर फूंका जाएगा तो ये सारे फरिश्ते जो क़याम की हालत में क़यामत तक रब का जिक्र करते रहे, जो सजदे की हालत में, जो रुकू की हालत में, अपनी अपनी कैफियत हैं, तो फरमाया इतनी इबादत और रब की हमद और सना के बावजूद ये फरिश्ते रखेंगे, अल्लाह जिस तरह तेरी इबादत का हक था हम उस तरह तेरी इबादत नहीं कर सके, अल्लाह जिस तरह तेरी बंदगी बजा लानी थी हम तेरी बंदगी का हक अदा नहीं कर सके। और फरमाया कि ए उमर, वो दिन इतना सख्त होगा कि उस दिन जो है वो नबी भी परेशान होंगे, और नबी और शहीद जो है वो घुटनों के बल जो है वो रब की बारगाह में खड़े होंगे, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को भी भूल जाएंगे, और वो ये कहेंगे अल्लाह मैं तेरा खलील इब्राहीम हूँ। यानी ऐसा सख्त दिन होगा कि हर किसी को अपनी जान के लाले पड़े होंगे और हर बंदे को अपनी फिक्र पड़ी होगी। और फरमाया कि है उमर, क़यामत वाले दिन होगा, तू 70 नबियों जैसे नेकियां लेकर आए ना रब की बारगाह में, तो तू उस दिन ये महसूस करेगा कि मेरे दामन में कोई भी नेकी नहीं है। यानी हर बंदे को अपनी हलाकत की पड़ी होगी और किसी को निजात का जरिया नजर नहीं आ रहा होगा। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं जब मैंने हजरत काब अहबार रज़ियल्लाहु ताला ये गुफ्तगू की तो लोगों पर अजीब कैफियत तारी, वो रोने लग गए। तो मैंने लोगों की हालत देखी तो मैंने कहा काब अहबार कोई खुशखबरी वाली बात भी सुनाए। तो हजरत काब अहबार रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया, ए लोगों, अल्लाह ताला की रहमत का अगर तुम्हें पता चल जाए ना कि कितनी वसी है, तो तुम अमाल सालिहा में सुस्ती करने लग जाओ। बस तुम्हारे लिए यही है कि तुम गुनाहों से बचते रहो, रब के जो है वो इताअत और फरमाबरदारी में जिंदगी बसर करो, क्योंकि जो नाफरमानों के लिए अल्लाह ताला ने जहन्नम को तैयार किया है उसका अजाब इंतहाई सख्त है। और ऐसा नफ्सा नफ्सी का आलम है कि हजरत अकरमा फरमाते हैं कि क़यामत वाले दिन एक शख्स अपने बेटे के पास आएगा, उसे बताएगा कि मैं तेरा बाप हूँ, दुनिया में बाप था। तो आप फरमाते हैं कि वो बेटा अपने बाप की तारीफ करेगा। तो बाप कहेगा कि बेटा मुझे एक नेकी की जरूरत है, एक नेकी दे दो तो मुमकिन है मेरी जो है वो निजात हो जाए। तो बेटा कहेगा अब्बा जान, जो खौफ के बादल आपके सर पे मंडरा रहे हैं वही खौफ मुझे भी है, मैं एक नेकी भी नहीं दे सकता। तो फरमाया फिर वो अपनी बीवी के पास जाएगा, उसे कहेगा कि मैं दुनिया में तेरा खामन था
تو وہ بھی اچھے الفاظ میں یاد کرے گی, خوش آمدید کہے گی. وہ اس سے کہے گا کہ ایک نیکی کی ضرورت ہے, مجھے دے دو, میری نجات ہو جائے. تو وہ کہے گی جس چیز کا تمہیں خوف ہے اسی چیز کا ہمیں بھی خوف ہے, اس لیے ایک نیکی بھی نہیں دے سکتی. تو وہ ایسا سختی کا عالم ہے کہ اس دن تو نہ باپ کام آئے گا, نہ ماں کام آئے گی, نہ بیٹے, نہ کوئی بھی خاندان کا افراد کام نہیں آئے گا. بندے کا اپنا عمل ہی ہوگا جو بندے کے لیے اگر اچھے اعمال کیے ہوں گے, اپنے رب کو دنیا میں راضی کیا ہوگا, تو وہ بندے کے لیے بخشش کا سبب بن جائے گا. اگر زندگی گناہوں میں برباد کر دی اور اپنے رب کو ناراض کر کے دنیا سے چلے گئے, تو پھر بندے کے لیے خسارہ اور رسوائی ہوگا. اور اس دن کا جو خسارہ ہے اور وہ رسوائی ہے اور ندامت ہے, وہ کسی کام کی نہیں ہوگی. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ دنیا میں جو ندامت ہے نا, یہ کام والے ہے کہ آج وقت ہے, ہم یہ بخشش بری گھڑیاں ہیں, ہم اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار کریں, اس کے سامنے سر جھکائیں, رو کر عرض کریں مالک ہم کمزور ہیں, ہم اپنی خطاؤں کا اقرار کرتے ہیں, ہم مانتے ہیں ہم سے گناہ ہوئے, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. تو کریم ہے, تیرا محبوب بھی کریم ہے, تیرا وعدہ ہے, تیرا جو بندہ تیرے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کرے اور تیری بڑائی بیان کرے تو اس کو معاف کر دیتا ہے, تو ہماری بخشش کر دے. تو وہ بڑا کریم ہے, اس کی رحمت جو ہے وہ جوش پہ آ جاتی ہے جب اس کا کوئی بندہ اس کے سامنے سر جھکاتا ہے اور ندامت کے آنسو بہاتا ہے. تو ہمیں یہ قیمتی گھڑیاں جو ہے وہ ضائع بالکل نہیں کرنی چاہیے. بڑی تیزی سے رمضان مبارک گزر رہا ہے, آج 23واں روزہ ہے, باقی پیچھے 7 روزے رہ گئے ہیں یا 6 روزے رہ گئے ہیں, تو یہ بھی گزر جائیں گے ایام, اور زندگی کا پل کا پتہ نہیں کہ اگلا رمضان ہمیں دیکھنا نصیب ہو یا نہ ہو. تو اس لیے جو بھی وقت ملا ہے, اور اللہ کی رحمت تو چھم چھم برس رہی ہے, اور اس کی رحمت تو بندوں کو آوازیں لگا رہی ہے کہ ہے کوئی بندہ جو اپنے گناہوں کی معافی مانگے میں اس کو بخش دوں, ہے کوئی مصیبت میں گرفتار کہ مجھ سے جو ہے وہ مصیبت سے چھٹکارے کی دعا کرے میں اس کو مصیبت سے آزاد کر دوں, ہے کوئی تنگ دست جو مجھ سے رزق کا سوال کرے میں اس کو وسیع رزق دے دوں. تو اس کی رحمت تو ہمیں آوازیں لگا رہی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم غفلت کے پردے اتاریں اور رب کی بارگاہ میں پہلی فرصت میں حاضر ہو جائیں, اپنے مالک کو راضی کریں. اور یہی انسان کا مقصد حیات ہے, جس مقصد کے لیے اللہ نے بھیجا وہ مقصد یہی ہے کہ اللہ کو راضی کیا جائے, اور اللہ راضی ہو گیا تو دنیا بھی سنور جائے گی, قبر بھی خوبصورت ہو جائے گی, آخرت بھی جو ہے وہ اچھی ہو جائے گی. اور اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ اپنے فرما بردار بندوں کو جنت کی ابدی نعمت عطا کرے گا. تو اس انداز میں ہمیں جو ہے وہ رب کی بارگاہ میں جو ہے اپنی حاضری لگانی چاہیے, اور اپنے گناہوں سے صدق دل سے جو ہے وہ معافی بھی مانگنی چاہیے. بے شک, اور وہ بڑا غفور الرحیم ہے, وہ معاف کر دیتا ہے اور وہ رحم کرنے والا ہے, اور رحم بھی کر دیتا ہے. بس ہم لوگوں کو طلبگار ہونا چاہیے اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کے لیے. اچھا جی, ہمارے درمیان باسط علی حسینی موجود ہیں, اور ان سے ہم نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنتے ہیں. بڑے پیار سے پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلوا علیہ. سکون پایا ہے بے کسی میں, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. سکون پایا ہے بے کسی میں, حدود غم سے نکل گیا ہوں, خیال آقا جب آ گیا ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں, حرم کی تپتی ہوئی زمین پر جگر بچھانے کی آرزو ہے, بہار خلد زمین ملی تو بچھا کے دامن نکل
گیا ہوں سکون پایا ہے بے کسی میں حدود غم سے نکل گیا ہوں میرے جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو میرے جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو مرا نہیں ہوں غم نبی میں لباس ہستی بدل گیا ہوں سکون پایا ہے بے کسی میں حدود غم سے نکل گیا ہوں کبھی میں صبح عمل گجا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ کبھی میں شام عبد گیا ہوں تلاش جانا میں کتنی منزل خدا کی جانب نکل گیا ہوں سکون پایا ہے بے کسی میں حدود غم سے نکل گیا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلو علیہ. حسین ساجد سے ایک بار اور ریکویسٹ کرتے ہیں وہ ایک بار پھر ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں. جی حسین ساجد. اچھا میں حسین ساجد سے بھی بات کروں گی. ناظرین اگر آپ بھی ہمیں نعت سنانا چاہیں لائیو کال کیجیے اور آپ ہمیں نعت بھی سنا سکتے ہیں. ہم آپ کی آواز یہاں بیٹھے بیٹھے سن لیں گے. کوئی بات نہیں آپ ہماری ٹرانسمیشن میں آ نہیں پا رہے لیکن ہمیں سنا تو سکتے ہیں نا. چلیے جی حسین ساجد صاحب. کلام سنائیں جو آپ کو دل. ہاں جو سنائیں سنائیں. علی والے جہاں بیٹھے جنت بنا بیٹھے.
यहाँ से अनछुड़ा वहाँ ईमान आने सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और अनवाने मरना है